बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। जुम्मतुल मुबारक हो आप हजरात को। अभी हम मस्जिद अक्सा की तरफ हमारी रवानगी है। रास्ते में हम अपने ग्रुप को होली सेप्टिका चर्च लेके आए हैं। ये जो होली सेप्टिका चर्च है, इसकी हिस्ट्री के अंदर क्या अहमियत है वो सिर्फ हम अपने जो हमारे जो ग्रुप में लोग हैं उनको हम बताना चाहते हैं। जब सन 15 हिजरी में हज़रत उमर रज़ी अल्लाह ताला अन्हु जब दाखिल हुए हैं, तो उस वक्त का जो पैट्रिक था या जिसको आप कह लें पोप था या जिसको बितरीक कहते हैं, उसने हज़रत उमर रज़ी अल्लाह ताला अन्हु को ये होली सेप्टिका चर्च का पूरा विज़िट कराया था। और होली सेप्टिका चर्च पूरी दुनिया के अंदर जो क्रिश्चियन हैं उनका सबसे जो होलीस्ट प्लेस इन द अर्थ क्रिश्चियनिटी का वो ये जगह है। और इसलिए कि यहाँ पर ये जो आप चर्च देख रहे हैं, इस चर्च के अंदर हज़रत ईसा अलैहिस्सलाम के का जो है कहते हैं कि हज़रत ईसा अलैहिस्सलाम को जब क्रूसीफाई किया गया तो उनकी बॉडी जो है वो यहाँ पे उसकी तदफीन हुई। अच्छा, मैं आपको ईसाइयों के जो बुनियादी 3 फ़िरके हैं पहले उनके बारे में बता देता हूँ कि सबसे पहला फ़िरका है उनका जिसको याकूबिया कहा जाता है। याकूबिया का अकीदा ये है कि हज़रत ईसा अलैहिस्सलाम खुदा थे और वो आए थे और अपना काम करके चले गए दोबारा आसमानों में। और जो नस्तूरिया है, नस्तूरिया का अकीदा ये है कि हज़रत ईसा अलैहिस्सलाम बेटे थे खुदा के, अल्लाह के बेटे थे और वो आए और आने के बाद उन्होंने अपनी ड्यूटी निभाई और उनको लोगों ने तकलीफ़ें दी, क्रूसीफाई करके 3 दिन तक वो उनकी लाश की तदफीन हुई और फिर वो आसमानों पे उनको उठा लिया गया। और जो तीसरा जो एक फ़िरका है जिसको मुवाहदा कहा जाता है, मुवाहदा का अकीदा ये था कि ना वो खुदा थे ना खुदा के बेटे थे, वो बस अल्लाह के पैगंबर थे, उसके महबूब बंदे थे और वो आए और यहाँ पे अपना उन्होंने ड्यूटी निभाई, लेकिन उनको जो है वो कत्ल कर दिया गया। और लेकिन उनका अकीदा ये नहीं है कि भाई वो खुदा के बेटे थे। फिर क्या हुआ हिस्ट्री में, जो याकूबिया और नस्तूरिया है उन्होंने मिलकर मुवाहदा को ख़त्म कर दिया, उनको बिल्कुल कत्ल कर दिया, जंग की उनके साथ। और आज वो बिल्कुल थोड़े से मेरे ख्याल में आज तो पाए भी नहीं जाते, लेकिन ये जो आर्मीनियन है, ये जो आर्मीनियन जो क्रिश्चियन है उनके यहाँ अभी भी यही अकीदा है और वो इस अकीदे को खुल के बयान नहीं करते, लेकिन उनका अकीदा अभी भी यही है। अच्छा, अब जो यहाँ पर ये जो आप चर्च देख रहे हैं, तो आप हजरात के इल्म में होगा कि हज़रत ईसा अलैहिस्सलाम जो आए थे वो हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम की ही शरीयत की तकमील के लिए आए थे। और जो इंजील है वो तौराही का ही वो था, तसलसल था, क्योंकि तौरा तो बिल्कुल बदल चुकी थी। तो हज़रत ईसा अलैहिस्सलाम जब आए तो इंजील लेके आए और उन्होंने जब आकर यहाँ पे दावत देना शुरू की और लोगों को पैगाम देना शुरू किया, तो यहूद उनके मुखालिफ हो गए और यहूद ने उनके ख़िलाफ़ मुकदमा खड़ा कर दिया और उनको जो है वो तकलीफ़ें देना शुरू कर दी। क्योंकि हज़रत ईसा अलैहिस्सलाम सैटरडे वाले दिन क्या करते थे, सब्त वाले दिन मोज़ात दिखाते थे। हज़रत ईसा अलैहिस्सलाम जो है वो मिस्कीन आदमी थे, वो कहते थे एक थप्पड़ कोई सीधे गाल पे मारे तो वो अपना दूसरा गाल आगे कर दे। तो यहूदियों का ये कॉन्सेप्ट नहीं है और वो ये कहते थे कि यार ये जो है वलदुज़्ज़िना है क्योंकि इनका बाप नहीं है। तो हमेशा उनके बारे में इस तरह की राय कायम करते थे। तो लिहाजा उनके ख़िलाफ़ एक मुकदमा बनाया गया और उनको तशद्दुद किया गया। और ये 14 स्टेशन है यहाँ पे और उनके ऊपर उनको तकलीफ़ें देते देते जो हज़रत ईसा अलैहिस्सलाम के जो हवारी थे, जो कुरान में है कि हवारियीन का कमल हवारियून इल्लल्लाह, तो उन्होंने कहा कि हम हैं हवारी ईसा अलैहिस्सलाम के। तो उनमें से एक जो था वो हज़रत ईसा अलैहिस्सलाम का साथी नहीं था बल्कि वो मुखबर था और उसने जाके इत्तला दी कि हज़रत ईसा अलैहिस्सलाम यहाँ पे हैं। और तो लिहाजा यहूदा जिसका नाम था, और वो गया और जब वापस आया तो हज़रत ईसा अलैहिस्सलाम के पास, तो लोगों ने जब अंदर गया तो उसकी शक्ल अल्लाह ताला ने जो है हज़रत ईसा अलैहिस्सलाम जैसी बना दी। तो कुरान कहता वमा क़तलूहु वमा सलबूहु वलाकिन शुब्बिहा लहुम, ना उन्होंने उनको कत्ल किया ना सूली पे चढ़ाया, मामला मुश्तबह हो गया और बल रफ़अहुल्लाहु इलैहि, बल्कि अल्लाह ताला ने उनको आसमानों पे उठा लिया। तो लिहाजा यहूदा को उन्होंने सूली पे चढ़ा दिया, उसी को जो है फिर वो बाद में खुद जो है तशवीश में मुब्तला हुए कि भाई वो अगर ये यहूदा है तो ईसा कौन था, ईसा कहाँ गया, अगर ये ईसा है तो यहूदा कहाँ गया। तो अल्लाह ताला ने जो है शुब्बिहा लहुम, कुरान कहता है कि मामले को मुश्तबह कर दिया। तो हमारा अकीदा क्या है कि अल्लाह ताला ने हज़रत ईसा अलैहिस्सलाम को आसमानों पे ज़िंदा उठा लिया। तो ये जब कुस्तुनतीन जब रोमन जो है जब उन्होंने क्रिश्चियनिटी कबूल की तो उस वक्त ये जो कुस्तुनतीन बादशाह था वो रोम से आया और उसने यहाँ पे आके अपना रुका था। उसकी जो माँ थी हेलेना, उसने इस चर्च को बनाया था
اور پھر وہ استنبول چلا گیا تھا اور وہیں پہ جا کے اس نے اپنا قیام کیا. تو یہ چرچ جو ہے بڑا جو کرسچنوں کی تمام جو گروپ ہیں ان میں بڑا متبرک ہے. عام طور پہ ان میں لڑائیاں ہوتی رہتی ہیں. اور ریسنٹلی جو ہے کیونکہ آپ کو پتہ ہے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم جب صحابہ ہجرت کر کے گئے تھے حبشہ، اور وہاں کا جو بادشاہ تھا نجاشی، اور آتا ہے کہ اس نے اسلام قبول کر لیا تھا، تو ایتھوپیا یا ابیسینیا یا حبشہ جو ہے وہ ایک کرسچنوں کا ایک بہت بڑا ملک تھا. تو کرسچینٹی کا ایک بہت بڑی برانچ ایتھوپین برانچ بھی چلی آتی ہے. اور جیسے بنی اسرائیل جب حضرت یوسف علیہ السلام مصر گئے تھے تو مصر کے اندر بھی آپ کو پتہ ہے کرسچینٹی تھی. تو مصری بھی ایک قبطی جن کو کہا جاتا ہے، جس کو حضرت موسیٰ علیہ السلام نے تھپڑ مارا تھا اور جب وہ مر گیا تھا تو ان کو قبطی کہا جاتا ہے. تو ابھی پچھلے دنوں 3 مہینے پہلے قبطیوں کی اور ایتھوپین، میں نے ابھی دونوں بتایا آپ کو، ایتھوپین کون ہے قبطی کون ہے، ان کی آپس میں فائٹ ہوئی. کیونکہ جو قبطی ہیں وہ ہیں ایجپشن اور وہ زیادہ تر عرب ہوتے ہیں، یہاں کے رہنے والے ہیں. اور جو ایتھوپین ہیں وہ سامنے ہوتے ہیں اور ان کا رنگ ذرا افریقن ہوتے ہیں وہ. تو جب ان کا 3 مہینے پہلے اس بات پر جھگڑا ہوا کہ ایک اندر ایک چرچ ہے کہ اس کے اوپر کون اس کا کنٹرول کرے گا، تو اسرائیلی گورنمنٹ نے جو ہے وہ کس کی حمایت کی، ایتھوپین کے حوالے کر دی. کیونکہ ایتھوپیا اور اسرائیل کے بڑے اچھے تعلقات ہیں، اور کیونکہ یہودی بھی بہت زیادہ ایتھوپیا میں رہتے ہیں. اور اس وقت آپ دیکھیں گے بہت زیادہ سیکیورٹی میں مختلف جو افریقن نسل کے لوگ نظر آتے ہیں یہودی، وہ ایتھوپین یہودی ہیں. تو لہذا اس طرح سے. اور پھر یہ جو 1863 کے اندر ایک بہت بڑی لڑائی ہوئی تھی، اور اس میں یہ تھا کہ کوئی چینجنگ کرنا چاہتے تھے. تو اس وقت پھر ان میں ایک معاہدہ ہوا تھا کہ بھئی اس کے بعد کوئی آپس میں مشورے کے بغیر کوئی ایک چیز بھی یہاں سے نہیں ہٹائے گا. تو آپ ایک اوپر وہ لاڈا دیکھ رہے ہیں، یہ 1863 سے وہاں رکھی گئی ہے، تو اس وقت سے یہ ہٹی نہیں ہے. اچھا ابھی آپ یہ گیٹ دیکھ رہے ہیں، یہ 2 گیٹ تھے، اور صلاح الدین ایوبی جب آیا ہے تو اس نے یہ گیٹ کو بند کر دیا. اس نے ایک گیٹ بند کر دیا تھا اور ایک گیٹ کھلا رہنے دیا تھا. اور صلاح الدین ایوبی کا جو مکان ہے، اگر آپ یہاں سے جائیں لیفٹ جائیں تو اس کے ساتھ ہی صلاح الدین ایوبی کا مکان ہے، گھر ہے، اور اس کی خانقاہ ہے، اس کی مسجد ہے. اور اس کی چھت پہ جائیں تو یہ پورا آپ کو نظر آتا ہے. تو وہ اس نے چابی جو ہے وہ ایک مسلمان خاندان تھا اس کو دے دی تھی، اور آج تک چابی انہی کے پاس ہے. اور وہی آتے ہیں صبح اس کو کھولتے ہیں، وہی آتے ہیں شام کو اس کو جو ہے وہ بند کرتے ہیں. اگر آپ نے اور زیادہ ڈیٹیل میں اس کی ہسٹری دیکھنی ہو تو الجزیرہ نے پوری ایک ڈاکومنٹری بنائی ہے، آپ گوگل کریں الجزیرہ پہ وہ ڈاکومنٹری دیکھ سکتے ہیں. اور وہ خاندان بھی یہی ہے، انشاءاللہ ابھی ڈھونڈتے ہیں کسی کو، کوئی مل جائے گا، لیکن شام کو وہ آئے گا بند کرنے کے لیے. یہ تھوڑی سی ہسٹری تھی اس کی. باقی اور اچھا جو مین بات ہے، حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ جب آئے ہیں تو انہوں نے پورا وزٹ کیا. جو بطریق تھا اس کو بڑا ٹینشن تھی کہ بھائی حضرت عمر کیا فیصلہ کرتے ہیں، کہ ایسا تو نہیں ہے کہ وہ کہہ دیں کہ اس کو گرا دو، اس کو ختم کر دو. تو حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ نے ایسی کوئی بات نہیں کی. تو انہوں نے کہا جب نماز کا وقت ہوا تو حضرت عمر نے کہا مجھے نماز پڑھنی ہے. تو اس نے کہا آپ یہیں پڑھ لیں. تو حضرت عمر نے کہا نہیں میں یہاں نہیں پڑھوں گا، اگر میں نے یہاں نماز پڑھ لی تو لوگ اس کو مسجد بنائیں گے. تو انہوں نے پتھر لیا اور پھینکا، اور پتھر جو ہے یہاں آ کے گرا. یہ جو دیوار آپ کو نظر آ رہی ہے، یہ جو دیوار ہے اور یہ جو مینار ہے، یہ مسجد عمر کا مینار ہے. تو انہوں نے آ کے یہاں پہ نماز پڑھی. تو پھر جاتے وقت اس نے کہا کہ بھئی ابھی تو آپ زندہ ہیں، لیکن اگر آپ چلے گئے تو بعد میں آنے والے لوگ پھر کیا کریں گے. تو آپ ایک معاہدہ لکھ دیں جس کو معاہدہ عمریہ کہا جاتا ہے. اور اس معاہدہ لکھا گیا اور انہوں نے ان کو امان دی. حضرت خالد بن ولید رضی اللہ تعالیٰ عنہ، حضرت بلال رضی اللہ تعالیٰ عنہ، عبد الرحمن بن عوف رضی اللہ تعالیٰ عنہ، حضرت معاویہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ، حضرت عمر بن عاص رضی اللہ تعالیٰ عنہ، ابو عبیدہ بن جراح رضی اللہ تعالیٰ عنہ، ان سب کے نام لکھے گئے، وہ گواہ تھے. اور اس طرح سے آج تک یہ چرچ قائم ہے. اور کرسچنوں کو مسلمانوں کا شکر گزار ہونا چاہیے کہ آج کرسچینٹی کی ہولیسٹ پلیس سارے ایک چرچ اسی حیثیت میں ہے جیسے پہلے تھا. اور مسلمانوں کا یہی اخلاق ہے، اور اسلام یہی دعوت دیتا ہے کہ بھئی لوگوں کے دوسرے مذاہب کا احترام کیا جائے اور لوگوں کے دوسرے مذاہب کو ڈس رسپیکٹ نہ کیا جائے. تو السلام علیکم، اللہ حافظ. چلیں.
آپ یہ چلیں